हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अब हम रिएक्शन करने वाले हैं एक हंसी टीवी की वीडियो पे, मक्का माउंटेन्स टर्न ग्रीन्स। मतलब मक्का के जो माउंटेन है, आपको पता है मक्का के अंदर ज्यादातर वहाँ पे रेगिस्तान एरिया है, शुष्क पहाड़ है, वहाँ पे रेतीले पहाड़ है जो कि, और पहाड़ों पे मतलब ग्रीन हरियाली नहीं है, पेड़ पौधे नहीं है। तो ये प्रोफेसी ऑफ एंड टाइम के बारे में इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि मक्का के जो पहाड़ है, जो माउंटेन्स है, उस वो ग्रीन कब हो जाएंगे, मतलब उसमें हरियाली किस तरीके से आएगी, कब वो हरे भरे पहाड़ों में बदल जाएंगे। इस वीडियो के अंदर यही दिखाया गया है, क्योंकि इस टाइप की वीडियो हमने पहले कभी नहीं देखी है कि ऐसा कब होगा जो मक्का के रेतीले पहाड़ हरे भरे हो जाएंगे। फिलहाल हम वीडियो को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक कीजिए हमारी वीडियो अगर पसंद आ रही है तो, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिख के बताना। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। सऊदी अरेबिया के शहर मक्का मुकरमा में क़यामत की एक अहम तरीन निशानी पूरी हो गई है। इस शहर का वो खुश्क तरीन पहाड़ों का हिस्सा जहाँ पर हजारों साल से किसी सब्जे का, घास का या किसी भी हरियाली का नामो निशान नहीं था, अचानक और लगातार होने वाली बारिशों से एक हरे भरे बाग जैसा मंजर पेश कर रहा है। और इतने बड़े बदलाव का आज से 1400 साल पहले तस्वुर करना भी उस वक्त के लोगों के लिए बिल्कुल नामुमकिन था। मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका के अंदर वाज़े तौर पर यह क़यामत की अहम तरीन पेशन गोई मौजूद है कि मक्का के खुश्क और चटियल मैदान कुर्बे क़यामत से पहले सब्जे और हरियाली का मंजर पेश करने लगेंगे। इस हदीस मुबारका के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि आखिरी वक्त उस वक्त तक नहीं आएगा जबकि दुनिया में बेतहाशा दौलत ना हो जाए, यहाँ तक कि एक शख्स अपने माल से ज़कात निकाल कर किसी शख्स को ज़कात देने के लिए ढूंढेगा, लेकिन उसे कोई भी शख्स ऐसा नहीं मिलेगा जो ये ज़कात ले सके। और ये कि अरब की सरजमीन जो कि खुश्क और बंजर पहाड़ों पर और मैदानों पर मुश्तमिल है, यहाँ पर हरियाली और दरिया बन जाएंगे। अब ज़रा आज से 1400 साल पीछे जाकर ज़रा तस्वुर करें कि आपके सामने सदियों से या हज़ारों सालों से गर्म सहरा और पहाड़ मौजूद हैं जिनके सामने आपके आबा व अजदाद बड़े हुए, लेकिन आपको अचानक से कहा जाए कि आने वाली कुछ दहाइयों के बाद या कुछ टाइम के बाद अचानक से ये सब के सब सहरा या पहाड़ सब्जे का मंजर पेश करने लगेंगे, तो क्या आप में से कोई शख्स उस टाइम के अंदर इस बात पर यकीन कर पाता कि क्या वाकई मुस्तकबिल के अंदर ये सब होने वाला है? क्योंकि उस वक्त तो ऐसी कोई टेक्नोलॉजी मौजूद ही नहीं थी जो अचानक से ये सब कर सके। जबकि हरियाली और सब्जे के लिए जिस लफ्ज़ का इस्तेमाल किया गया है, इसका मतलब है घास का मैदान, जिसके मुताबिक कुछ साल पहले की और आज की तस्वीरों का मवाजना करें तो आपको ये पेशन गोई हू बहू वैसी ही पूरी होती नजर आएगी जैसा अल्लाह के रसूल ने फरमाया था। सही है यार। सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली वीडियोस के अंदर ये देखा जा सकता है कि यहाँ पर खुश्क पहाड़ों पर रहने वाले लोग इन मैदानों के अंदर घूम रहे हैं, इनके जानवर यहाँ पर चल रहे हैं और ये मैदान हरम काबा के बिल्कुल पास मौजूद है। मक्का की काली पहाड़ियाँ रातों रात सब्ज हो चुकी हैं, परिंदों के चहचहाने की आवाज़ आ रही है, ऊँट चल रहे हैं, सब्ज घास ने पहाड़ों पर एक चादर सी बना दी है जिसका कुछ साल पहले तस्वुर करना भी मुश्किल था। सभी मुसलमान मानते हैं कि अल्लाह के रसूल की ये पेशन गोई हू बहू एक दिन पूरी होनी है, मगर कैसे इसकी वजह बनी है सऊदी अरेबिया के अंदर हालिया मुसलसल होने वाली बारिशें जिनसे सैलाब पैदा हुआ। और ये सैलाब ग्लोबल वार्मिंग का नतीजा है जिसका असर हम दुनिया भर के अंदर देख रहे हैं, क्योंकि दुनिया के ठंडे तरीन हिस्से जहाँ पर बर्फ मौजूद थी वो आहिस्ता आहिस्ता पिघल कर समंदरी सतह के अंदर इजाफा कर रही है, तो दुनिया के खुश्क तरीन हिस्से सैलाब और बारिशों से मुतासिर हो रहे हैं। हमारी ये दुनिया हमेशा से इन्वायरमेंटल चेंजेस को फेस करती आ रही है और तारीख के अंदर जितनी भी बड़ी बड़ी तहजीबें गुजरी हैं, इन सब की शुरुआत दरिया के किनारों से हुई, क्योंकि इंसान के रहन सहन, खुराक और जिंदा रहने के लिए पानी इंतहाई अहम है। तकरीबन 6000 BCE के अंदर मिस्र की तहजीब जो कि दरिया नील के किनारे आबाद हुई, इंडस वैली सिविलाइजेशन जो कि दरिया सिंध के किनारे पर आबाद हुई, लेकिन साइंटिस्ट के मुताबिक आज से तकरीबन 5000 साल पहले ज़मीन के माहौल के अंदर अचानक से तब्दीलियां शुरू हुई। जहां पर बारिशें हुआ करती थी वहां पर कई सौ साल तक बारिश की एक बूंद तक नहीं गिरी, जिसने सब्जे को सहराओं के अंदर बदल दिया और वीरान सहराओं को हरियाली में। और साइंटिस्ट की माने तो इसकी वजह ज़मीन के एक्सिस के अंदर बदलाव है, यानी इससे पहले ज़मीन के एक्सिस के अंदर बदलाव से पहले अरब का ये खित्ता एक बाग की तरह हरा भरा और सरसब्ज था, मगर आज से तकरीबन 40,000 साल पहले इसके अंदर बदलाव शुरू हुआ और आज के मौजूदा सहरा बने। लेकिन अब इस ग्लोबल वार्मिंग और मसनूई टेक्नोलॉजी की मदद से ये वक्त से पहले हो रहा है, जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था।
اور صرف گلوبل وارمنگ کی اس بدلاؤ کی ذمہ دار نہیں بلکہ سعودی کرون پرنس محمد بن سلمان نے گرین سعودی انیشیٹو 2030 یا گرین مڈل ایسٹ انیشیٹو بھی سٹارٹ کیا ہے، جس کے مطابق 2030 تک سعودی عربیہ اور پورے عرب خطے کے اندر ان تمام خشک اور ویران پہاڑوں کو آرٹیفیشل رین اور ہریالی کے ذریعے سرسبز کھیتوں کے اندر بدل دیں گے جو کہ کبھی خشک اور ویران تھے۔ اس پروجیکٹ کے مطابق سعودی گورنمنٹ 50 بلین نئے درخت لگائے گی، جن میں سے صرف 10 ارب تو سعودی عربیہ کے اندر لگائے جائیں گے، کیونکہ یہ درخت گلوبل وارمنگ کی وجہ بننے والے کاربن امیشن کو عرب خطے سے تقریباً 60% تک کم کر دیں گے اور دنیا سے 4% تک۔ اس کے علاوہ یہ اپنی انرجی کی ضروریات کو رینیویبل انرجی یعنی ونڈ اور سولر پاور پر شفٹ کریں گے۔ حدیث مبارکہ کا دوسرا حصہ عرب کے اندر دریاؤں کی طرف اشارہ کرتا ہے، مگر اس وقت عرب کے اندر کوئی دریا موجود نہیں، لیکن اس ہریالی کو دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ مسلسل بارشوں کی وجہ سے کوئی مصنوعی دریا یا قدرتی طور پر بہت ہی جلد کوئی دریا یہاں پر بن جائے گا، ورنہ سعودی عربیہ کے گرین انیشیٹو کے مطابق وہ خود بھی مصنوعی نہریں ان علاقوں کے اندر بنانے والے ہیں جو کہ ایک ساتھ مل کر کسی دریا کے اندر بدل سکتی ہیں، مگر اس وقت حدیث مبارکہ کا یہ دوسرا حصہ ابھی مکمل ہونا باقی ہے۔ اللہ کے رسول نے عربوں سے متعلق اور بھی بہت ساری قیامت کی نشانیاں بیان فرمائی جو کہ آج بالکل ویسے ہی ہو بہو ہماری نظروں کے سامنے پوری ہو رہی ہیں۔ مثال کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ عرب کے وہ بدھو جن کے پاس پہننے کو کپڑے نہیں، پاؤں میں جوتے نہیں، ایک وقت آئے گا کہ ایک دوسرے سے بڑھ کر اونچی عمارتیں بنانے کی کوشش کریں گے۔ آج حیرت انگیز طور پر اگر آپ غور کریں تو دنیا کی سب سے اونچی عمارت جسے برج العرب کہتے ہیں دبئی کے اندر موجود ہے، یعنی عرب خطے کے اندر، جس کے مقابلے میں سعودی عربیہ جدہ ٹاور کو تعمیر کر رہا ہے جو کہ برج خلیفہ کے ٹائٹل کو چھیننے والا ہے، کیونکہ یہ پورے 1 کلومیٹر اونچی عمارت ہوگی جبکہ برج خلیفہ 828 میٹر اونچی ہے۔ صحیح یہ بات انتہائی حیرت انگیز ہے کیونکہ دنیا کے اندر اونچی ترین عمارتیں بنانے کی ٹیکنالوجی اور انجینئرز خود عرب خطے سے نہیں ہیں بلکہ غیر ملکی ہیں، اور ان کے ملک کے اندر یہ تعمیر ہونے کی بجائے یہ انہیں صرف عرب خطے کے اندر ہی بنا رہے ہیں۔ کیا یہ صرف کوئی اتفاق ہے؟ کچھ لوگ آج بھی اپنی آنکھوں کے سامنے قیامت کی اہم ترین نشانیوں کو پورا ہوتا دیکھ کر اسے صرف گلوبل وارمنگ یا ماحولیاتی بدلاؤ سے جوڑ رہے ہیں کہ یہ صرف نیچرل پروسیس کا حصہ ہے، مگر سچ یہ ہے کہ اللہ نے دنیا کے ہر ایک کام کو نیچرل فینومینا سے جوڑا ہے، اور ہر ایک کام کسی لاجیکل ریزننگ کے ساتھ ہی ہوتا ہے، معجزاتی طور پر نہیں، کیونکہ معجزے صرف انبیاء کرام کے لیے ہوا کرتے تھے۔ مشرکین عرب بھی آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے یہ سوال کیا کرتے تھے کہ محمد آسمان سے کسی فرشتے کو کیوں نہیں اتار دیتے، یا اللہ سے ہماری بات کروا دیں تاکہ ہمیں یقین ہو جائے کہ وہ سچ بول رہے ہیں، یا کوئی بھی ایسا معجزہ دکھا دیں تاکہ ہمیں ان کی رسالت پر یقین آ جائے۔ ایک بار جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ سوال کیا گیا تو آپ نے جواب دیا کہ اللہ نے جن لوگوں کے دلوں پر مہر لگا دی ہے وہ معجزات دیکھ کر بھی ایمان نہیں لائیں گے، پھر چاہے اللہ ان میں سے تھوڑا دکھائے یا زیادہ۔ جیسے یہودیوں نے اپنی آنکھوں سے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ سمندر کو 2 حصے ہوتے دیکھا، پھر فرعون مصر کو غرق ہوتے بھی دیکھا، لیکن پھر بھی آج لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے تو ایسا کچھ نہیں دیکھا، بلکہ یہ تو پرانے لوگوں کی کہانیاں ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ بالکل اسی طرح سے اگر رسول اللہ بھی تمہارے کہنے پر تمہیں کوئی معجزہ دکھا دیں تو کیا تم سب ایمان لے آؤ گے؟ بالکل نہیں لاؤ گے، بلکہ یہ کہو گے کہ ہماری آنکھوں پر جادو ہو گیا تھا، یا پھر ہماری آنکھوں پر پردہ پڑ گیا تھا کہ ہمیں یہ سب کچھ نظر آنے لگا۔ بالکل ایسے ہی غیر مسلم جو کہ اپنی آنکھوں کے سامنے قیامت کی اہم ترین پیشن گوئیوں کو پورا ہوتا دیکھ کر بھی اسے قدرتی یا نیچرل پروسیس کا نام دیتے ہیں، وہ معجزات کو دیکھ کر بھی اسے جادو یا کسی ہیر پھیر کا نام دیں گے، سچ کو کبھی بھی قبول نہیں کریں گے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو ہدایت کے لیے چن لے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین آمین۔ تو ویڈیو واقعی مطلب لاجواب ہے، اور مطلب واقعی دیکھیے آپ کتنی نشانیاں ہیں جو اللہ کی طرف سے پہلے سے ہی لکھی ہوئی ہے قرآن میں، اور جو محمد زین آخری نبی جو ہے انہوں نے بہت ساری چیزیں بتائی ہوئی ہے آلریڈی، ان کے منہ سے نکلی ہوئی ہے یا قرآن میں لکھی ہوئی ہے، جو اللہ کی کتاب ہے اس کے اندر لکھی ہوئی ہے، جو آج کے ٹائم میں سچ ہوتی ہے۔ اور سب سے خطرناک چیز، سب سے اچھی چیز مجھے یہ لگتی ہے کہ جن کے پاس پہننے کے لیے کپڑے نہیں تھے، جیسے کہ اس میں کہا گیا ہے کہ عرب دیش پہلے ایک بہت غریب دیش تھا، مطلب غریب کیا کہہ سکتے ہو آپ، وہاں پہ اتنی ڈیولپمنٹ نہیں تھی، وہ ایک ٹائم آئے گا کہ ایک دوسروں سے اونچی عمارت بھی بنائیں گے، کمپٹیشن چلا کرے گا۔ اور جیسا کہ آپ جانتے ہو اس وقت دنیا کی سب سے اونچی عمارت دبئی میں ہے، برج خلیفہ، اور اس کے بعد جو جدہ ٹاور جو اگلی بلڈنگ بننے جا رہی ہے وہ بھی دبئی میں ہی یا پھر ابو دھابی میں بننے والی، سعودی عربیہ میں بننے والی، آئی تھنک مجھے ان کی لوکیشن نہیں پتہ ہے، لیکن عرب کنٹریز میں ہی بن رہی ہے۔ زیادہ تر وہاں پہ جو اونچی عمارتیں ہیں وہ عرب کنٹریز میں بنتی ہے، ایک کے بعد ایک اونچی عمارت، ایک سے دوسرے سے کمپٹیشن، اور دنیا کی سب سے اونچی عمارتیں بنتی ہے وہاں پہ، ڈیولپمنٹ اتنی زیادہ ہے، ہائی سوسائٹی،
किसको पता था कि एक दिन ऐसा भी आएगा कि वो कंट्री जहाँ पे इतनी कम डेवलपमेंट है, इतने कम गरीब लोग हैं, वे इतने अमीर हो जाएंगे। तो ये पहले से उनको पता है ऑलरेडी, उन्होंने कुरान में लिखा है और कुरान में भी लिखा हुआ है इस तरह की चीज़ें। ये बहुत ही रियलिस्टिक है। कमेंट करना फ्रेंड्स, क्या आपको लगता है ये सब चीज़ों को? वीडियो कैसी है? लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को। मिलते हैं आपसे इस तरह की फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय एंड टेक केयर। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।